बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आका नामदार सरवर कायनात रहमतुल्लिल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरगाह अक़दस में दुरूद व सलाम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से खैरियत से होंगे। आज का ये लेक्चर उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए है जो इस टाइम पाकिस्तान आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, ASF, पुलिस, एंटी नारकोटिक फोर्स और कैडेट कॉलेज के एंट्री टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं। इस लेक्चर को शुरू से लेके एंड तक सुनिएगा और जितने क्वेश्चन मैं आपको यहाँ डिक्टेट करूँगा उनको लिखिएगा और डेली बेस पे हम इंशाल्लाह लेक्चर भी बनाने शुरू कर देंगे। और जो बच्चे अभी कैडेट कॉलेज की तैयारी कर रहे हैं एंट्री टेस्ट की, स्पेशली मिलिट्री कॉलेज जेला, मिलिट्री कॉलेज मरी, मिलिट्री कॉलेज सुई, PF का लोअर टोपा सरगोदा, तो उनको चाहिए कि हमसे ये नोट्स भी मंगवाएं। और PMA लॉन्ग कोर्स 159 अभी अनाउंस होने वाला है। बहुत ज़्यादा मैसेजेस आ रहे हैं स्टूडेंट्स के कि सर भी कब अनाउंस होगा, तो भी इंशाल्लाह बहुत जल्दी अनाउंस होगा। मैं इंशाल्लाह आपको शेयर भी करूंगा। और हमारा जो व्हाट्सएप चैनल है, अगर आप लोगों ने ज्वाइन किया तो अच्छी बात है, नहीं किया तो उसमें अपडेट मिलती रहेगी। तो व्हाट्सएप चैनल को ज़रूर आप लोग फॉलो कर लें। और अगर किसी को लिंक नहीं है तो लिंक मेरे से मंगवा लीजिएगा। मेरे नंबर पर 033596916113 पे आप लोग व्हाट्सएप करेंगे तो आपको लिंक मैं भेज दूँगा और बाकी इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगी कि आपने तैयारी कैसे करनी है और नोट्स वगैरह कहाँ से कैसे मंगवाने हैं। पहला क्वेश्चन है आज का कि बैतुल मुक़द्दस की बुनियाद किस नबी ने रखी। बैतुल मुक़द्दस भी कहते हैं इसको, बैतुल मुक़द्दस भी कहते हैं। इसका आंसर है हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का लक़ब क्या है? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का लक़ब है सफ़ीउल्लाह। सैफुल्लाह जो है, अक्सर बच्चे यहाँ पे वो हो जाते हैं कंफ्यूज। सैफुल्लाह लक़ब है खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु को। और आपका खिताब क्या है? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का खिताब है अबुल बशर, तमाम बशर के वालिद अबुल बशर। पहली हिजरत हबशा कब हुई? 590 में हुई, जिसमें कितने मर्द थे? 11 मर्द थे। और औरतें कितनी थी? 4 औरतें थी। टोटल ये 5 अफराद थे। दूसरी हिजरत हबशा 790 में हुई, जिसमें 83 मेल थे, मैन थे, और 18 फीमेल यानी कि वुमेन थी। टोटल 101 थे। पर्दे के अहकाम कब नाज़िल हुई है? पर्दे के अहकाम 5 हिजरी में नाज़िल हुई है। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का लक़ब ताहिरा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का लक़ब रूहुल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम के साथियों को क्या कहते हैं? हवारी कहते हैं। इसराउमातुल मुमिनीन अभी पास में जो ज़ौजे कराम हैं, उनके नाम आपको तरतीब से आने चाहिए। ठीक है, सारे उनके तरतीब से नाम आने चाहिए। आज उनकी औलाद के बारे में पता हो, इतरत के बारे में मालूम होना चाहिए। तो इस्लामी नॉलेज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अक्सर क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछते हैं ये। तौरात किस पे नाज़िल हुई? तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पे नाज़िल हुई। तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पे नाज़िल हुई। इंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पे नाज़िल हुई। ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पे नाज़िल हुई। और कुरान मजीद आके नामदार सरवर कायनात रहमतुल्लिल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाज़िल हुई। ये 4 इलामी किताबें इनके बारे में नॉलेज होना चाहिए। तौरात, इंजील, ज़बूर और कुरान मजीद। या अगर इर्तिकाई लिहाज से देखें, तौरात पहली नहीं है, बल्कि तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान मजीद। तौरात पहली है, फिर ज़बूर, फिर इंजील और फिर कुरान मजीद। इसी तरह इस्लाम के अरकान और अकायद में फिर आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि अरकायद इस्लाम और अरकान इस्लाम, इनमें क्या फ़र्क है? फिर इसमें कंफ्यूज नहीं। अरकान इस्लाम कलमा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, आज 5 हैं। और अकायद इस्लाम तौहीद, रिसालत, ठीक है, मलाइका पे ईमान और आसमानी किताबों पर आखिरत पे ईमान, अल्लाह पे ईमान, रसूलों पे ईमान, फरिश्तों पे ईमान, ठीक है, आसमानी किताबों पर आखिरत पे ईमान। यह अकायद इस्लाम है। नज़ूल के लिहाज से पहली सूरत कौन सी नाज़िल हुई? सूरह अलक, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, पहली इसकी आयत है। और नज़ूल के लिहाज से आखिरी जो सूरत है कुरान मजीद की, वो सूरह अल माइदा है, सूरह माइदा। कुरान मजीद में ज़कात का जिक्र कितनी मरतबा है? कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में ज़कात का जिक्र 32 मरतबा 32 मकामात पे आया है।
عیسوی لحاظ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کس سن عیسوی میں پیدا ہوئے؟ 571 عیسوی میں، 12 ربیع الاول، ٹھیک ہے، اسلامی وہ، اور 571 عیسوی بنتی ہے سن اگر دیکھا جائے عیسوی میں۔ قرآن مجید میں زکوٰۃ کا ذکر 32 مرتبہ ہے، نماز کا ذکر 700 مرتبہ ہے۔ اس میں بیٹا جتنے غزوات ہیں، غزوہ بدر سے لے کے اینڈ تک، آخری غزوے تک، ٹھیک ہے، آپ کی ساری معلومات ہونی چاہیے اس حوالے سے غزووں کے بارے میں، ٹھیک ہے، کہ غزوے میں مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی، کافروں کی تعداد کتنی تھی، لیڈر کون تھا کافروں کا، ٹھیک ہے، اور کس غزوے میں کیسے مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی، پوری آپ کو مطلب اس کی ڈیٹیل معلوم ہونی چاہیے۔ ایون شہداء کا ہی پتہ ہونا چاہیے کس غزوے مسلمان کتنے شہید ہوئے، جس طرح کہ غزوہ احد کا، غزوہ بدر کا پوچھا جاتا ہے اکثر کہ کتنے مسلمان شہید ہوئے ہیں غزوہ بدر میں، تو غزوہ بدر میں ٹوٹل مسلمان شہداء کی تعداد 14 ہیں، 14، کافر اس میں ہلاک ہوئے 70۔ اس میں غزوہ بدر 2 ہجری میں یہ غزوہ ہوا، غزوہ احد 3 ہجری، غزوہ احد مسلمانوں کی تعداد 700 تھی، کافروں کی 3000 تھی، مسلمان 70 شہید ہوئے، کافر اس میں 23 ہلاک ہوئے۔ مسلمانوں کی تعداد غزوہ بدر میں 314 تھی، کافروں کی تعداد 1000 تھی۔ غزوہ خندق 5 ہجری میں ہوتا ہے، غزوہ احد 3 ہجری میں ہوا۔ غزوہ خیبر 7 ہجری، غزوہ حنین 8 ہجری۔ یہ بار بار اس لیے ریپیٹ ہوگا، اگر لیکچر سنتے رہیں گے ڈیلی بیس پہ آپ تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ بھولیں گے نہیں، ریوائز ہوتا رہے گا۔ تو ڈیلی بیس پہ ہمارے جو لیکچرز ہیں یہ آپ سنتے رہا کریں تاکہ آپ کو ریمائنڈ بھی رہے اور چیزیں یاد رہیں، تاکہ بھولیں نہیں۔ سوری آپ نے تھوڑا ویٹ کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے حضرت قاسم، حضرت ابراہیم، حضرت طاہر، حضرت طیب، 4 بیٹے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ بیٹیاں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ذوالنورین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہتے ہیں، کیونکہ آپ سب کی دو بیٹیاں یکے بعد دیگرے آپ کے نکاح میں رہیں، حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ام رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اس کے علاوہ بیٹا مناسک حج کے بارے میں پوچھتے ہیں، مناسک حج کیا ہوتے ہیں یہ آپ کو آنا چاہیے۔ اسلام کے شہداء کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ پہلے شہید کون تھے، مردوں میں کون ہیں اور پہلی خاتون کون ہے، اس کومنٹ کیجیے گا، کچھ چیزیں میں آپ کو نہیں بتا رہا۔ وہ کون سورہ جس میں 2 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آئی ہے، یہ آیت، وہ بھی آپ کومنٹ کیجیے۔ جامع القرآن کن کو کہتے ہیں یہ کومنٹ میں بتائیں، ساتھ لکھ کے کویشچن لکھ کے بتائیے تاکہ لوگوں کے لیے آسان ہو جائے۔ قرآن مجید میں کتنے انبیاء کرام کا نام آیا ہے، مطلب نام آ کے ذکر آیا ہے؟ 26۔ شب معراج 27 رجب کو ہوتی ہے، شب برات 15 شعبان، ٹھیک ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ کا نام حضرت حاجرہ علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام کی والدہ کا نام حضرت سارہ علیہ السلام۔ تو یہ دونوں چیزیں بھی میں نے آپ کو کلیئر کر دی۔ اس کے علاوہ انگلش کے کویشچن، میتھس کے، کمپیوٹر سائنس کے، باقی جتنی چیزیں یہ منگوائیں آپ لوگ، نوٹس منگوائیں تاکہ آپ کو فائدہ ہو، اور ہمارا جو واٹس ایپ چینل ہے یہ آپ لوگ جوائن کریں، زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں، صدقہ جاریہ کی نیت سے ان تمام اسٹوڈنٹ کو فائدہ پہنچے جو اس ٹائم فوج پاکستان کی پریپریشن کر رہے ہیں۔ یہ ہمارے نئے نوٹس آ گئے ہیں کیڈ کالج کی پریپریشن کے، جو بچے ملٹری کالجز میں، مختلف کیڈ کالجز میں، پی ایف کالج میں داخلہ لینا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ بک ہے، اور بہت ہی اچھی ہے، اس میں ساری چیزیں ہم نے کور کی ہے۔ اس کے علاوہ باقی نوٹس تو آپ کو پتہ ہی ہے، میں نے شو کی ہوئی ہیں۔ لاسٹ میں درود شریف پڑھیے، کثرت سے درود شریف پڑھا کریں، رمضان کا مقدس ماہ ہے تو اس میں کثرت سے درود السلام پیش کرنا چاہیے آقا نامدار سرور کائنات رحمۃ للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔